बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, मशहूर शेर है कि बाग़बाने आग दी जब आशियाने को मेरे, बाग़बाने आग दी जब आशियाने को मेरे, जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे। अब जो इस हकूमत की जो फार्म 47 वाली सरकार है, जो इसकी सरपरस्त, इसकी हमायत सहूलतकार तंजीमें थी, अब वो भी इसके ख़िलाफ़ हड़तालों की कॉल देना शुरू हो गई हैं। ताजर तंजीमें, यानी ताजरों की, कहा यह जाता था कि ताजरों की अक्सरियत पटवारी है, यानी वो नून लीगी हैं। पूरे पंजाब में जो ताजर तंजीमें हैं वो इस हकूमत के ख़िलाफ़ कभी बाहर नहीं निकली थी, आपने देखा। लेकिन वज़ीर आज़म मोहतरमा मरीम नवाज शरीफ ने जो पूरे पंजाब में ऑपरेशन क्लीन अप के नाम पर जो अफरा तफरी मचाई है और जिस तरह लोगों की बिल्डिंगें और दुकानें तबाह की हैं, उसको देखकर अब चीख रहे हैं ताजर, जो इस हुकूमत के हक़ में आखिरी एक तबका रह गया था, जो थोड़ा बहुत कलमा खैर इनके लिए कहता था। तो यूँ आपने देखा कि ताजर इनसे बरगश्ता हो गए। उसके बाद इन्होंने जब 26वीं आईनी तरमीम मंजूर की तो जो इनकी हामी वकला तंजीमें थी उनकी बड़ी तादाद उनके ख़िलाफ़ हो गई, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जो हैसियत है वो इन्होंने एक सेशन कोर्ट के बराबर कर दी है और जो हाई कोर्ट्स की हैसियत है वो एक सिविल कोर्ट के बराबर कर दी है। अब तीसरा इनका जो वेल विशर तबका था वो पटवारी सहाफ़ी थे, पटवारी यूट्यूबर थे और पटवारी एंकर थे। अब पीका एक्ट पास करके इन्होंने उसको भी खिलाफ कर दिया है, उस आखिरी तबके को जो इनके साथ था। और आज की ताज़ा तरीन ख़बर ये है नाजरीन कि मुतनाज़ा पीका एक्ट के ख़िलाफ़ PFUJ ने कल मुल्कगीर एहतजाज का ऐलान कर दिया है। ये ऐलान नाज़रीन पटवारी सहाफ़ी तंजीमों की तरफ से किया गया है, क्योंकि PFUJ और क्योंकि PFUJ और जो प्रेस क्लब्स हैं पाकिस्तान के, वो करोड़ों रुपए की ग्रांट्स लेते आ रहे हैं हमेशा से इन हुकूमतों के से, और PTI और नून लीग की हुकूमत ने उन्हें डट कर नवाजा है, पैसे उन्हें खुले दिए हैं। लेकिन अब मसला ये बन गया है कि अगर अब वो खामोश रहती हैं, क्योंकि पैसे लेकर तो जो ओहदेदारान हैं, जो इनके ख़ास चमचे हैं, वो अपना मौज मेला करते रहते हैं, विज़िट करते रहते हैं, मुतालियाती दौरे करते रहते हैं, प्रेस क्लबों में फंक्शंस होते रहते हैं और कुछ खाना पीना भी जारी रहता है। लेकिन अगर अब वो खामोश रहते हैं तो समझ लें कि एक गुलामों वाली ज़िंदगी इख्तियार करने पर अब उन्हें मजबूर कर दिया जाएगा, क्योंकि इतना सख्त ये एक्ट है कि इसके बाद जो पाकिस्तान का मीडिया है वो अमलन बेगार कैंप वाली सूरत हाल पैदा हो जाएगी, जिसको चाहेंगे पकड़ कर रगड़ देंगे। और ये इसके ख़िलाफ़ जो इन्होंने अब ऐलान कर दिया है, कल आप देखेंगे कि पूरे मुल्क में सहाफ़ी इनके ख़िलाफ़ मुजाहरे कर रहे होंगे, सहाफ़ी इनके ख़िलाफ़ मुजाहरे कर रहे हैं, ताजर बरादरी सरापा एहतजाज है। और अब वकला जो बचे खुचे वकला हैं, ये सारे मंजर देखकर वो भी सामने आ रहे हैं। और वही बात कि बाग़बाने आग दी जब आशियाने को मेरे, जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे, यानी सोसाइटी के वो तमाम हिस्से जो थोड़े बहुत इनके वेल विशर थे, अब वो भी इनके ख़िलाफ़ एहतजाजें, हड़तालें, मुजाहरे और बयानात शुरू कर रहे हैं। मज़ीद ख़बर नाज़रीन ये आई है कि बरतानिया, यूरोपीय यूनियन, अमेरिका और अरब ममालिक को दिखाने के लिए ये जो हुकूमत है हमारी शहबाज सरकार, इसने इमरान खान के साथ मुज़ाकरात का एक ड्रामा रचा रखा था। और ये मकसद क्या था कि वो उन्हें मुतमिन किया जाए कि देखें जी, हम अपोजिशन से बात कर रहे हैं, इमरान खान बेशक जेल में है लेकिन हमारी उसकी पार्टी के साथ बातचीत जारी है, बस हम अभी कुछ ना कुछ दिनों में इन्हें रिलीफ भी दे देंगे, और को जो कुछ भी हो रहा है मुल्क के आइन और कानून के मुताबिक हो रहा है, और उसका सबूत ये है कि उनको हमने इंगेज किया हुआ है। तो ये मुज़ाकरात के नाम पर पूरी एक गेम थी। लेकिन जब इमरान खान ने इस गेम को समझ गए तो उन्होंने मुज़ाकरात ही ख़त्म कर दिए।
अब एक नई पेशकश लेकर वज़ीर आज़म साहब सामने आए हैं आज, और उन्होंने पीटीआई के साथ जो मुज़ाकरात हैं उनको जारी रखने के लिए, यानी दोस्त ममालिक को समझ लें कि एक सुराब दिखाने के लिए, आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक नया दाना डाला और कहा कि जनाब हम जुडिशल कमीशन तो कायम नहीं कर सकते, लेकिन इस पार्लिमानी कमेटी एक बना लेते हैं जो 9 मई और 26 नवंबर की भी इंक्वायरी करे, और साथ ही 2014 के धरने की भी इंक्वायरी करे, और फिर 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन के साथ साथ 2014 और 2018 के आम इंतखाबात की भी इंक्वायरी करे। यानी गेम उसके अंदर ये है कि इन मज़ाकरात को या जो पार्लिमानी कमेटी बनेगी उसके मामले को, या उसके सामने जो मामला पेश किया जाएगा उसे इतना फैला दिया जाए कि 2-2.5 साल वो कमेटी ये इंक्वायरी ही करती रहे, और इतने अरसे में ये अपनी हुकूमत करके फिर फारग हो जाएं और फिर कहें चलें जी अब कमेटी का ये फैसला आया है, और उस वक्त तक समझ लें कि जो हुकूमत है इनकी उसका वक्त भी ख़त्म हो चुका हो। तो ये जो नई गेम डाली इसको भी समझ गए, और इमरान खान का जेल से फौरी पैगाम आया। जिस तरह हमने आपको बताया है कि जब से बाइडन हुकूमत ख़त्म हुई है हमारी डीप इस्टेब्लिशमेंट का रवैया भी इमरान खान के साथ तब्दील हो गया है। अब वो जेल से बाहर पैगाम रसानी कर सकते हैं और बाहर से पैगाम उन्हें मिल सकते हैं, ऐसा सिस्टम तश्कील पा चुका है। तो फौरी इमरान खान की तरफ से मैसेज आया, और जज वज़ीर आज़म ने आज ही ये पेशकश की, और आज ही जो चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर, उन्होंने इस पर रद्द-ए-अमल देते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ये जो पार्लिमानी कमेटी बनाने की पेशकश है उसे रद्द कर दिया है, और कहा है कि ये नई पेशकश जिस अंदाज में की गई है और इसके मैंडेट को जितना फैलाया गया है उससे अब ये साफ नज़र आ गया है कि ये हुकूमत बिल्कुल ही नहीं चाहती कि 9 मई और 26 नवंबर के इशू पर कोई फैसला कुन कार्रवाई की जाए, या उसको हक और इंसाफ के मुताबिक उसके मामले को किसी तरफ लगाया जाए, यानी किसी किनारे लगाया जाए। मज़ीद नाज़रीन, जो सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल है और जो 26वीं आइनी तरमीम है और जो शख्सी आज़ादियाँ हैं, इस हवाले से भी आज हमारे पास एक बड़ी खबर है। यूरोपीय पार्लियामेंट ने, यूरोपीय यूनियन ने जो बड़ा धमाका किया है, और इसके साथ साथ साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो धांधली हुई थी 2024 के इलेक्शन में 8 फरवरी में, तो चूँकि वो धांधली सिर्फ पंजाब में तो नहीं हुई, वो बलूचिस्तान में भी हुई, वो सिंध में भी हुई, वो खैबर पख्तूनख्वा में भी हुई, और बाकी तमाम पूरे मुल्क में हुई। यानी तो उन्होंने कहा है आज गंडापुर से कि आप खैबर पख्तूनख्वा में जिन हलकों में धांधली हुई है कम से कम उसके हवाले से तो एक्शन, इंतज़ामी एक्शन पीटीआई की हुकूमत ले सकती है। ये मामला हमने क्यों नज़रअंदाज किया हुआ है, इस हवाले से जो आज उन्होंने दिलचस्प हुक्म जारी किया है गंडापुर को, उसकी तफसील भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। इस्लामाबाद में नाज़रीन, अमरीकी सफारत खाने को वाशिंगटन से हंगामी फ़ोन कॉल मौसूल हुई है और खिंचाई की गई है उनकी, और इसके बाद उनकी तरफ से जो अमरीकी सफारत खाना है एक फौरी बयान जारी किया गया। ये खिंचाई क्यों हुई और ये बयान क्यों जारी करना पड़ा, जिसके बाद शहबाज हुकूमत के पाँव तले से ज़मीन बिल्कुल ही निकल गई है और अब वो मुख्तलिफ वजाहतें कर रहे हैं। ये मामला क्या है ये भी तफसील आपको बताएंगे। यूरोपीय यूनियन कप्तान के लिए क्यों डट गई है और किस तरह उसने जो दो बड़े शर्तें रखकर जो सख्त ऐलान किया है उसकी तफसील भी है। और खैबर पख्तूनख्वा से नून लीग और पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा जो इंक्वायरी अब शुरू होने जा रही है, 9 अरकान असम्बली जिनमें कुछ MNAs हैं और बाकी MPAs हैं, उनके फारग होने के चांसेस भी पैदा हो गए हैं। बड़ी दिलचस्प खबरें हैं, अहम खबरें हैं। तफसील में नाज़रीन जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाएंगे कि ये चैनल आपका अपना है। हमने हमेशा ताज़ा तरीन रिसर्च बेस्ड एक्सक्लूसिव खबरें आपके लिए वीडियो में शामिल की हैं। तो आप इस वीडियो को अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर भी करें, इस पर कमेंट्स भी करें और
اس کے ساتھ ساتھ اسے لائک بھی کریں، اور جو واٹس ایپ گروپس ہیں اور جو فیس بک گروپس ہیں آپ کے، ان میں بھی اس ویڈیو کو ڈالا کریں، تاکہ یہ جو ہماری تازہ ترین خبریں ہیں وہ، اور جو پازیٹیو خبریں ہیں، ہمارے کارکنوں کا حوصلہ بڑھانے والی، 25 کروڑ عوام کا حوصلہ بڑھانے والی خبریں ہیں، وہ لوگوں تک پہنچے، کیونکہ جو مین اسٹریم میڈیا ہے وہ اس جو خبروں کا یہ اینگل ہے، جو حقیقی اینگل ہے، وہ سامنے نہیں لاتا، اور ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ حوصلہ بڑھانے والی اور لوگوں کو حقیقی صورتحال بتانے والی خبریں ویڈیو میں شامل کریں۔ تو اسی حوالے سے آج ہم پھر آپ سے ایک درخواست کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے 80,000 جو سبسکرائبر ہیں، یہ حد ہم عبور کر چکے ہیں آپ کے تعاون سے۔ اب ہم 1,00,000 سبسکرائبر کی طرف بڑھ رہے ہیں تیزی سے، اور یہ ہدف بھی آپ کے تعاون کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا، اور ہمیں پورا یقین ہے کہ جو آپ کے دوست ہیں اور آپ خود جو عمران خان کے مشن پر کاربند ہیں، تو ہم بھی اسی مشن پر کاربند ہیں، اور آپ کا یہ چینل بھی اسی مشن پر کاربند ہے۔ تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا اور دوستوں کی اس طرف توجہ دلانا آپ کا بھی ذمہ داری اور حصہ بنتا ہے۔ تو ناظرین، اب ویڈیو کی طرف چلتے ہیں کہ دھاندلی پر جو کمیشن بنانے کے لیے عمران خان نے گنڈا پور کو حکم دے دیا ہے، اس پر انہوں نے کہا ہے کہ آپ ہر صورت میں اس حوالے سے فوری انتظامی اقدامات کریں، اور صوبائی حکومت کے جو ماتحت عملہ ہے اس کو، جو الیکشن کمیشن کا ضلعی لیول کا اور صوبائی لیول کا جو سسٹم ہے، اور جن لوگوں نے عام انتخابات میں ڈیوٹیاں دی تھیں، ان سے بھی رابطے کر کے، ان سے جن پر دباؤ تھا، جن سے یہ کام لیا گیا، ان سے اقبالی بیانات بھی لیے جائیں، اور پھر ان حلقوں میں جہاں پر دھاندلی کر کے کہیں پر JUI کے MNA MPA کو جتوایا گیا، کہیں نون لیگ کے MNA MPA کو جتوایا گیا، کہیں کسی اور جماعت کے MNA MPA کو، پیپلز پارٹی یا ANP کو راستہ دیا گیا، تو یہ سارے لوگ یا کسی آزاد کو، ان سب کے معاملے کو دیکھا جائے۔ اور اس حوالے سے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ کم از کم 9 ارکان اسمبلی ہیں جو خیبر پختونخوا سے منتخب ہیں، ان میں سے کچھ MNAs ہیں اور باقی MPAs ہیں، ان کے حلقوں میں واضح دھاندلی ہوئی تھی، اور اس دھاندلی کے ثبوت بھی موجود ہیں، اور اس کے اقبالی گواہ بھی، اقبالی بیانات دینے والے افسران بھی سامنے آ سکتے ہیں، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ تو یہ عمران خان نے ایک نیا دھماکہ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس کی جو مزید تفصیلات آئیں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ دوسری ناظرین دلچسپ صورتحال جو پیدا ہوئی ہے، وہ امریکی سفارت خانوں کا جو وفد آیا ہوا ہے، اس کے حوالے سے ہے کہ یہ آفیشیل ٹرپ نہیں تھا۔ یہ تو بعد میں انکشاف ہوا، ہم نے بھی آپ کو خبر دے دی، کیونکہ ہر طرف سے یہی خبر آ رہی تھی کہ یہ جی ٹرمپ کے دوست ہیں، اور جو سربراہ ہیں جینٹری بیچ، یہ ٹرمپ کے دوست ہیں، اور انہیں بھیجا گیا ہے کچھ خاص پیغام دے کر۔ لیکن جب انہوں نے اپنے پرزے یہاں پر کھولے، اور ان کی جب انٹرویوز شروع ہوئے اور ان کو جو کوریج دینے کا سلسلہ شروع ہوا، تو ہر کسی نے دیکھ لیا کہ یہ تو پٹواری یوٹیوبرز، پٹواری اینکرز ہیں، جو ان کے سوالات کر رہے ہیں، ان سے من مرضی کے سوالات اور من مرضی کے جوابات حاصل کر رہے ہیں، اور انہیں یوں پیش کیا جا رہا ہے کہ جس طرح سے یہ موجودہ حکومت کی سپورٹ کے لیے آئے ہیں، اور عمران خان کے حوالے سے ٹرمپ انتظامیہ کا جو تاثر بنا ہوا ہے اس کو توڑنے آئے ہیں۔ دوران انٹرویو جب ان سے یہ سوال کیا گیا کہ جو رچرڈ گرینل ہیں، انہوں نے جو ٹویٹس کیے تھے اس کے حوالے سے آپ کا کیا ہے، تو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جناب رچرڈ گرینل کو تو گمراہ کیا گیا تھا، ان کو تو ایسی ویڈیوز دی گئی تھی جو ڈاکٹرڈ ویڈیو تھیں، جو ناجائز طور پر ایڈیٹنگ کر کے بنائی گئی تھیں، اور وہ حقیقی ویڈیوز نہیں تھی، تو اس لیے انہوں نے عمران خان کے اور PTI کے حق میں بیان دے دیا۔ لیکن ان کا جو موجودہ موقف ہے وہ PTI اور عمران خان کے حق میں نہیں، بلکہ موجودہ حکومت کے حق میں ہے۔ جو ہی یہ خبر اور پریس کانفرنس آن ایئر ہوئی،
تو آپ کو تو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کا جو اوورسیز پاکستانی کمیونٹی کا سسٹم ہے اور جو کمیٹی عمران خان نے حال ہی میں بنائی ہے وہ ہم پچھلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتا چکے ہیں. انہوں نے فوراً رچرڈ گرینل سے بھی رابطہ کیا, زلمے خلیل زاد سے بھی رابطہ کیا اور مارکو روبیو سے بھی رابطہ کیا اور انہیں بتایا کہ جناب آپ کے ملک کا ایک سرمایہ کار وہاں جا کر یہ بتا رہا ہے کہ میں ٹرمپ کا خاص دوست ہوں اور جو ہم سارے سرمایہ کار پاکستان میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. تو جب انہیں یہ پتہ چلا تو پھر ذرائع کہتے ہیں کہ امریکہ سے اسلام آباد میں امریکی سفارت خانے کو ایک واشنگٹن سے بڑی سخت کال موصول ہوئی اور انہیں کہا گیا کہ آپ فوری یہ وضاحتی بیان جاری کریں کہ یہ جو جینٹری بیچ ہیں ان کا امریکہ کی حکومت سے اور ٹرمپ سے کوئی تعلق نہیں ہے اور یہ آفیشیل وزٹ بھی نہیں ہے اور ان کا حکومتی پارٹی سے اور صدر امریکہ سے بھی کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ ایک اپنا ذاتی چورن بیچ رہے ہیں, انہیں کس نے بھیجا ہے یہ بھی ہمیں معلوم نہیں ہے. جب امریکی سفارت خانے سے یہ وضاحتی بیان آیا تو وہ سارا جو ڈھنڈورا پیٹا ہوا تھا وہ دھڑام سے نیچے آ گرا. تو یہ وہ کہانی ہے کہ امریکی سفارت خانے کو پھر کیوں اچانک اس میں مداخلت کرنا پڑی. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو اوپر سے فون کال آئی واشنگٹن سے اس میں کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ رچرڈ گرینیل کا کردار ہے اور کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ زلمے خلیل زاد نے ایفرٹ کی اور پھر یہ سارا صورتحال پیدا ہوئی. تو اب ناظرین چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف کہ یورپی یونین کا جو وفد آیا ہوا ہے رحیم پاکستان میں, اس نے بہت خصوصی ہر معاملے کو دیکھا اور انہوں نے پاکستان کا جو اسپیشل اسٹیٹس ہے جی ایس ٹی پلس کا, اس کے حوالے سے انہوں نے اعلانیہ وارننگ دے دی ہے کہ اب یورپی کمیشن جو ہے وہ یورپی جو یونین ہے وہ اسے ریویو بھی کر سکتا ہے. انہوں نے جو وزیر اعظم شہباز شریف کی حکومت ہے اسے کہا ہے کہ اگر آپ نے اپنے معاملات فوری طور پر درست نہ کیے تو جی ایس ٹی پلس جو اسٹیٹس ہے آپ سے واپس لے لیا جائے گا. کیوں لیا جائے گا؟ انہوں نے 3 باتیں کی ہیں. پہلی بات انہوں نے کہا کہ انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اور اس لیے ہم اس اسٹیٹس پر نظر ثانی کرنے جا رہے ہیں. بڑی ناظرین موجودہ حکومت کے لیے یہ ایک خوفناک قسم کی صورتحال ہے. انہوں نے ڈائریکٹ یعنی کوئی گول مول بات نہیں کی, انہوں نے 2 ایشوز باقاعدہ بتائے ہیں. انہوں نے کہا کہ ان 2 ایشوز پر ہمیں سنگین اعتراضات ہیں. وہ کیا ہیں؟ پہلا ہے سویلینز کا ملٹری ٹرائل اور 26ویں آئینی ترمیم اور اس میں جو آئینی بینچ والا واردات ڈالی گئی ہے کہ جو سپریم کورٹ کے اختیارات ختم کر کے سپریم کورٹ کو سیشن کورٹ اور سول کورٹ کے لیول پر ڈی گریڈ کر دیا گیا ہے. اور دوسرا جو سویلینز ہیں ان کا فوجی عدالتوں میں یعنی شہریوں کا عام شہریوں کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل. انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ دونوں چیزیں بالکل قابل قبول نہیں ہیں. تو اس سے بھی ناظرین آپ اندازہ لگا لیں کہ یورپی یونین کے اس سخت ترین رد عمل کے بعد جو معاملہ سویلین عدالتوں میں سویلین کا ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے حوالے سے آئینی بینچ کے سامنے جو مقدمہ ہے اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا وہ بھی آپ کو اور ہمیں دیوار پر لکھا ہوا نظر آنے لگ گیا ہے. کیونکہ پاکستان کے لیے جو جی ایس ٹی پلس اسٹیٹس ہے اس کا خاتمہ اربوں ڈالر سالانہ کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ متاثر ہونے کا خطرہ پیدا ہو جائے گا اور پاکستان کی معیشت اس کا متحمل نہیں ہو سکتی. دوسری بات انہوں نے یہ کی کہ جو شخصی آزادی پر جو قدغنیں ہیں ان کو ہم کسی صورت میں قبول ہمیں نہیں ہیں اور اس لیے جب تک یہ آپ انہیں ختم نہیں کرتے, جب تک آپ یہ صورتحال ہماری جو اطمینان کے مطابق جو عالمی اسٹینڈرڈز ہیں شخصی آزادیوں کے وہ جب تک آپ اڈاپٹ نہیں کرتے ہم اس ریویو کرنے پر یعنی نظر ثانی کرنے پر مجبور ہوں گے. اس حوالے سے وفد نے جو سب سے بڑا اعتراض کیا ہے وہ پیکا قانون پر کیا ہے. جو پیکا ایکٹ ہے انہوں نے اسے ڈریکونین لا یعنی کالا قانون قرار دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ نے یہ 2 کام نہ کیے
तो फिर पाकिस्तान भी शुमाली कोरिया बन सकता है, क्योंकि इस पर भी फिर वैसी ही पाबंदियां लगेंगी कि जो डिक्टेटरों की सरकार पर लगती हैं, जहां जमहूरियत का गला घोंट दिया गया हो, अवाम का गला घोंट दिया गया हो, मीडिया का, अदलिया का गला घोंट दिया गया हो, तो फिर उन ममालिक पर हम पाबंदियां लगाने पर मजबूर हैं, क्योंकि यूरोपीय यूनियन का जो आइन है वो फिर हमसे इसी चीज़ का तकाजा करता है। एक तरफ नाज़रीन यूरोपीय यूनियन का ये हाल है, दूसरी तरफ से ट्रंप डंडा उठाने वाला है। तो ये बड़े जो पटवारी यूट्यूबर हैं और पटवारी एंकर्स हैं, बड़े बड़े नारे लगा रहे हैं कि जनाब ये होने वाला है, वो होने वाला है। ऊपर से इमरान खान ने 8 फरवरी के लॉन्ग मार्च की फिर से कॉल दे दी है, पिछली वीडियो में हमने आपको बताया है। तो ये इस हुकूमत की सूरत हाल है नाज़रीन, और बहुत जल्द इसके समझ लें कि आखिरी दिन आने वाले हैं, और वो आखिरी दिन जब आएंगे तो इन्हें इस मुल्क में रहने की जगह भी नहीं मिलेगी, क्योंकि इनके जो करतूत हैं, जो इन्होंने मजालम ढाए हैं, कहते हैं कि रब के यहाँ देर है अंधेर नहीं, और अत खुदादा वैर, इन्होंने अत मचाई है। तो इसलिए अब ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कहर के, उसके गज़ब के मुस्तहिक ठहरने वाले हैं। और अब इनका हाल क्या होता है, क्या इनका हाल बांग्लादेश वाला होता है, जनूबी कोरिया वाला होता है, या फिर शाम वाला होता है, ये तो वक्त आने पर ही पता चलेगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।